नाज़रीन, आज इंतहाई अफसोसनाक खबर सामने आई है। बहुत सी खबरें इस वक्त गर्दिश कर रही हैं, कुछ मुसद्दिका और कुछ गैर मुसद्दिका। लेकिन एक बात तय है कि मुरीदके में जो बड़ा सानिया पेश आया है, जिसमें इतलात के मुताबिक तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के सरबराह हाफिज साद रिजवी पर जो फायरिंग की खबर सामने आई है और उसके साथ साथ उनके भाई अनस रिजवी के भी जख्मी होने की खबर सामने आई है। क्या ये वाकई सच है? टीएलपी के धरने को मुंतशिर करने के लिए पुलिस की जानिब से शेलिंग, लाठीचार्ज और बराह रास्त गोलियों का इस्तेमाल किया गया है। आज हम इस सूरत हाल पर तफसील से बात करेंगे कि आखिर मुरीदके में क्या हुआ और मुरीदके के अलावा ये पार्टी कहाँ कहाँ मुतहर्रिक है और क्या हो रहा है इसके साथ, और ये मामला इतना संगीन क्यों बन गया। दोस्तों, मुरीदके का इलाका आज एक जंगी मैदान का मंजर पेश कर रहा है। आंखों देखे गवाह बताते हैं कि फजर से कुछ देर पहले अचानक पुलिस की दर्जनों बख्तरबंद गाड़ियां और फोर्सेस के यूनिट धरने के मकाम पर पहुंचे। फिजा में शेलिंग शुरू हुई, धुआं हर तरफ फैल गया, मुजाहिरीन भागने लगे। कुछ ने कुरान हाथ में उठाकर अमन की अपील की, मगर गोलियां चलती रही। तहरीक लब्बैक के कारकुनों के मुताबिक दर्जनों नौजवान मौका पर ही शहीद हो गए और ये तादाद सैकड़ों में बताई जा रही है और दर्जनों जख्मी हालत में जमीन पर तड़पते रहे। कई एम्बुलेंसों को रोक दिया गया, जख्मियों को अस्पतालों तक पहुंचने नहीं दिया गया। ये खबर कहां से सामने आई है? ये मरकजी कंटेनर यानी तहरीक लब्बैक की जानिब से ये खबर सामने आई है। तहरीक लब्बैक के मरकजी जराये का कहना है कि साद रिजवी अपने कंटेनर्स पर मौजूद थे और अचानक फायरिंग शुरू हुई। उनके बकौल साद रिजवी को कंधे पर गोली लगी, वो जख्मी हालत में बेहोश हो गए और फोर्सेज उन्हें उठाकर ले गए। उनके भाई अनस रिजवी भी इसी दौरान गोली लगने से जख्मी हो गए। इसके बाद तहरीक लब्बैक के दीगर रहनुमाओं को भी वहां से गिरफ्तार कर लिया गया और उनके घरों पर छापे मारे गए और कई को नामालूम मकामात पर मुंतकिल कर दिया। ये जो सूरत हाल इस वक्त सामने आ रही है, ये जो जितनी खबरें सामने आ रही हैं, ये बिल्कुल टीएलपी की जानिब से ये बताया जा रहा है कि हमारे साथ ये किया जा रहा है। दूसरी जानिब हुकूमत और पुलिस का मौक़िफ़ बिल्कुल मुख्तलिफ है। पंजाब पुलिस के मुताबिक माहिरीन ने जीटी रोड को मुकम्मल तौर पर बंद कर रखा, जो कि वाज़ेह नज़र भी आ रहा था। शहरियों को रोक रखा था और पुलिस पर पथराव और पेट्रोलियम बम फेंके गए। पुलिस के मुताबिक ऑपरेशन इस वक्त किया गया जब सूरत हाल मुकम्मल तौर पर काबू से बाहर हो गई। पुलिस का कहना है कि हमने मुज़ाकरात की पूरी कोशिश की, मगर माहिरीन ने मुज़ाहमत की, लिहाजा कार्रवाई नागुज़ीर। हमें वो करना पड़ा, हमें शेलिंग करनी पड़ी और जो कुछ हमने किया वो हमें करना पड़ा, मजबूरी बन गई। पुलिस ज़राए के मुताबिक तसादुम के दौरान उनके 17 एहलकार जख्मी हुए, जिनमें 6 की हालत तशवीशनाक है। फैक्ट्री एरिया के SHO इंस्पेक्टर शहजाद नवाज जुम्मट फायरिंग के नतीजे में शहीद हो गए। पुलिस ने दावा किया है कि मुजाहिरीन ने 40 से ज़ायद गाड़ियों को आग लगा दी, जो नजर आ रही हैं, और दर्जनों अफराद को हिरासत में ले लिया गया। नाजरीन, तहरीक लब्बैक के रहनुमा साद रिजवी गुज़श्ता 24 घंटों से हुकूमत को मुज़ाकरात की पेशकश कर रहे थे। उनका कहना था कि हम अपना मार्च 1.5 महीने के लिए मौखर करने को तैयार हैं, मगर हमें बात करने का मौका तो दिया जाए। ये बात किसने की? ये बात की है साद रिजवी ने 24 घंटे पहले, लेकिन हुकूमत ने इस पेशकश पर कोई रद्द-ए-अमल नहीं दिया। रात गए पुलिस और आला हुकाम के दरमियान मुशावरत हुई और फजर से पहले ऑपरेशन शुरू कर दिया गया। तहरीक लब्बैक के ज़राए का कहना है कि हमें एक तरफ से ट्रैप किया गया था। उनके मुताबिक हमें कहा गया कि मुरीद के पहुंच कर आप रुक जाएं। हुकूमत के नुमाइंदे आ रहे हैं, मगर इसकी बजाय फायरिंग शुरू कर दी गई। ऐनी शाहिदीन के मुताबिक पुलिस ने आंसू गैस के शेल्स के साथ बराह रास्त फायरिंग भी की। बख्तरबंद गाड़ियां मुजाहिरीन के खैमों को रौंदती हुई गुजरी। कई जगहों पर लोगों को घसीट कर गिरफ्तार किया गया। सोशल मीडिया पर दर्जनों वीडियोस वायरल हो रही हैं, जिनमें जख्मियों को जमीन पर तड़पते देखा जा सकता है, मगर एम्बुलेंस तक नहीं पहुंच पाती। नाजरीन, मुरीदके के बाद लाहौर, कराची और मोटरवे पर भी कशीदगी फैल गई। लाहौर में वकला ने अदालतों के बाहर पुलिस के खिलाफ एहतजाज किया। जिलाई अदालतों में वकला और पुलिस के दरमियान झड़पें हुई। पुलिस एहलकारों को पीछे हटना पड़ा। वकला का कहना था कि निहत्ते शहरियों पर गोलियां चलाना जुल्म है, हुकूमत को होश के नाखन लेने चाहिए। कराची में न्यू कराची और सोहराब गोट के इलाकों में टीएलपी के कारकुनान ने एहतजाज किया। पुलिस ने मुजाहिरीन को मुंतशिर करने के लिए शेलिंग की, जबकि 5 मुजाहिरीन को वहां पर गिरफ्तार भी किया गया। DIG वेस्ट इरफान अली बलोच के मुताबिक हालात अब काबू में हैं, ट्रैफिक बहाल कर दी गई है। ये उन्होंने कराची से खबर दी। इस्लामाबाद से लाहौर मोटरवे पर भी कई मकामात बंद रहे। काला शाह काकू, फैजपुर और बाबू साबू इंटरचेंजेस पर धरने के बाइस ट्रैफिक मुअत्तल रही। मोटरवे पुलिस के मुताबिक M1 को खुला रखा गया, मगर ट्रैफिक पर पाबंदी रही। दोस्तों, मुरीदके के जो अंदरूनी मनाजिर हैं वो दिल दहला देने वाले हैं। बहुत से ज़राए के मुताबिक पूरे इलाके में जली हुई गाड़ियां, मोटरसाइकिल, खैमे और कपड़ों के ढेर नजर आ रहे हैं। फिजा में आंसू गैस की बू फैली हुई है।
پولیس کے دستے اب بھی سڑکوں پر تعینات ہیں اور شہر کو کلیئر کرنے کا عمل جاری ہے۔ تحریک لبیک کے دعووں کے مطابق درجنوں کارکن شہید ہوئے ہیں اور شاید یہ تعداد سینکڑوں سے بھی تجاوز کر گئی ہے۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ ان کی لاشیں ایمبولینس میں ڈال کر نامعلوم مقامات پر منتقل کی جا رہی ہیں، اور ان کا کہنا ہے کہ زخمیوں کو بھی حراست میں لے کر کہیں اور منتقل کیا جا رہا ہے تاکہ صحیح اعداد و شمار سامنے نہ آ سکے۔ یہ پہلا موقع نہیں جب تحریک لبیک کے خلاف ریاستی طاقت استعمال کی گئی ہو۔ ناظرین کو یاد ہوگا کہ 26 نومبر کے دھرنے میں بھی ڈی چوک پر اسی نوعیت کا آپریشن کیا گیا تھا، لیکن اس بار صورتحال کہیں زیادہ سنگین لگ رہی ہے کیونکہ سعد رضوی خود اس وقت زخمی ہیں اور قیادت تقریباً غیر مؤثر ہو چکی ہے۔ ایک اعلیٰ حکومتی ذریعے نے غیر رسمی گفتگو میں بتایا کہ فیصلہ کر لیا گیا کہ تحریک لبیک کو ہمیشہ کے لیے غیر مؤثر کر دیا جائے گا۔ ان کے بقول ریاست اب ان عناصر کو برداشت نہیں کرے گی جو مذہب کے نام پر سڑکیں بند کرتے ہیں، دعویٰ بولتے ہیں اور کہیں بھی کسی کا راستہ روکتے ہیں، چاہے وہ موٹر پہ ہو، چاہے وہ جی ٹی روڈ ہو یا کسی شہر میں ہو۔ دوسری طرف بعض تجزیہ کاروں کا کہنا ہے کہ حکومت یہ سب کچھ بین الاقوامی دباؤ کے تحت کر رہی ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف عالمی طاقتوں خاص طور پر واشنگٹن کو یہ پیغام دینا چاہتے ہیں کہ پاکستان شدت پسندی کے خلاف سخت اقدامات کر رہا ہے۔ اب یہ بات بھی زیر غور ہے اور یہ حقیقت تو ہم نہیں کہہ سکتے، لیکن ایک پوائنٹ ہے۔ ناظرین اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اس تمام صورتحال کا فائدہ کس کو ہوگا اور اس آپریشن سے ملک میں امن بحال ہوگا یا مزید انتشار بڑھے گا، کیونکہ ہر فائر کی گولی، ہر زخمی نوجوان ایک نئی انتہا پسندی کو جنم دے سکتا ہے۔ تحریک لبیک کے نظریات سے اختلافات اپنی جگہ ہیں، وہ ضرور ہیں، لیکن سوال یہ ہے کہ ریاست کے پاس طاقت کے استعمال کے علاوہ کوئی راستہ نہیں بچا۔ سعد رضوی خود بارہا کہہ رہے ہیں کہ ہم بات چیت کے لیے تیار ہیں، مگر ہمیں نظر انداز کیا جا رہا ہے۔ اب حالات یہ ہیں کہ لاہور، شیخوپورہ اور گوجرانوالہ میں بھی احتجاج بڑھنے لگا ہے۔ کچھ جگہوں پر پولیس تھانوں پر حملے کیے گئے جبکہ سڑکیں بند کی گئی۔ عوام میں خوف و ہراس پھیل چکا ہے۔ یہاں پر جو راستہ ہے لاہور سے شادر کی طرف وہ بھی بند ہے۔ حکومت کا کہنا ہے کہ ریاست کمزور نہیں پڑے گی، لیکن یہ بھی حقیقت ہے کہ اگر مکالمہ ختم ہو جائے تو پھر صرف طاقت باقی رہ جاتی ہے، اور طاقت کبھی دیر پا حل نہیں ہوتی۔ تو اب تک موصول ہونے والی اطلاعات کے مطابق سعد رضوی اور انس رضوی دونوں کو لاہور منتقل کر دیا گیا ہے۔ ان کی حالت مستحکم بتائی جا رہی ہے، تاہم حکومت یا تحریک لبیک دونوں میں سے کسی نے باضابطہ بیان جاری نہیں کیا۔ تحریک لبیک کے کارکنان ملک کے مختلف شہروں میں دھرنے دے رہے ہیں، اور لاہور میں، فیض آباد، کراچی میں کرنگی اور فیصل آباد میں گھنٹہ گھر چوک پر مظاہرے ابھی جاری ہیں، جہاں پر تحریک لبیک پاکستان کے جو کارکنان ہیں وہ دھرنا دیے ہوئے ہیں۔ سوشل میڈیا پر مرید کے آپریشن سعد رضوی جو ہیں وہ ٹاپ ٹرینڈ کر رہے ہیں۔ بعض حلقے یہ سوال بھی اٹھا رہے ہیں کہ اگر ریاست کو تحریک لبیک کے مارچ سے خطرہ تھا تو انہیں اجازت کیوں نہ دی گئی؟ یہی تو موقف ہے ٹی ایل پی کا کہ ہمیں خود اجازت دی گئی ہے کہ آپ دھرنا کر سکتے ہیں، یعنی آپ احتجاج کر سکتے ہیں پورا من۔ پہلے انہیں آگے بڑھنے دیا گیا، پھر اچانک ان پر آپریشن کر دیا گیا۔ یہ فیصلہ کنفیوژن ضرور ظاہر کرتا ہے۔ آج سوشل میڈیا پر کئی ویڈیوز وائرل ہو رہی ہیں جن میں سعد رضوی کو پولیس اہلکاروں کے درمیان زخمی حالت میں دیکھا جا سکتا ہے، تاہم یہ ویڈیوز تصدیق شدہ نہیں ہیں۔ صحافی ارشاد بھٹی نے یہاں پر اپنے ایک شو میں سوال اٹھایا، اگر عرب ممالک فلسطین کے معاملے پر خاموش ہیں تو کیا پاکستانیوں کو اپنی آواز اٹھانے کا حق نہیں؟ یہ سوال یقینی طور پر اس بحث کو ایک نیا زاویہ دیتا ہے۔ خیر، وہ ان کی رائے تھی، انہوں نے دی، ان کا سوال تھا، انہوں نے کیا۔ آخر میں ناظرین ایک بار پھر یہی بات کہنا چاہوں گا کہ اختلاف رائے جمہوریت کا حسن ہے، لیکن نہتے شہریوں پر گولیاں چلانا کسی بھی ریاست کے وقار کے مطابق نہیں۔ وہ اگر لاٹھی چارج کر رہے ہیں، کسی پولیس والے کو مار رہے ہیں، کسی ایس ایچ او کو مار رہے ہیں، انسپیکٹر کو مار رہے ہیں، تو وہ بھی غلط کر رہے ہیں، لیکن ان کے پاس بندوقیں نہیں ہیں۔ کم سے کم قانون کی بالادستی کا مطلب انصاف ہے، طاقت نہیں۔ اگر آج تحریک لبیک پر گولیاں چلی تو کل کوئی اور گروہ نشانہ بن سکتا ہے۔ یہ وقت ہے کہ ریاست اپنی پالیسی پر نظر ثانی کرے، بات چیت کا دروازہ کھولا جائے تاکہ خون خرابہ رکے اور عوام کا اعتماد بحال ہو۔ ہم اس کہانی کو مسلسل فالو کر رہے ہیں، جیسے ہی سعد رضوی یا حکومت کا کوئی موقف سامنے آئے گا ہم آپ کو ضرور اپڈیٹ کریں گے۔ اپنے اس چینل کا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔